बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप हैं सी न्यूज़ के साथ और मैं हूं मियां इफ्तिखार। आज की इस वीडियो के अंदर हम बिल्कुल मुनफरिद और यूनिक टॉपिक पे बात करेंगे, लेकिन ये हक़ाइक़ पर मबनी होगी। माशरे में जो कुछ देखा जा रहा है उसकी ऑब्ज़र्वेशन पर ये बेस करती है कि सब एक सवाल उठाना चाह रहे हैं कि पैसा इंसान से बड़ा कैसे हो गया। कभी ज़माना था जब लोग दूसरे के साथ कोई ताल्लुक़ बनाते थे, रिश्ता बनाते थे, तो सबसे पहले ये देखा जाता था धोखेबाज तो नहीं है, खुदगर्ज़ तो नहीं है, फ्रॉडिया तो नहीं है, कितना ईमानदार है, कितना झूठ बोलता है, सच बोलता है, इसकी कोई ऐसी आदत, कोई एडिक्ट तो नहीं है, कोई मुंशियात का काम तो नहीं करता। इस तरह की हरकतें देखी जाती थी, उसके मैनर्स देखे जाते थे, अदब अदाब देखा जाता था कि क्या इसे छोटे बड़े के साथ बात करने की तमीज़ है या नहीं है। इस तरह की मुख्तलिफ़ चीज़ें देखी जाती थी, जिसके बाद ये फ़ैसला लिया जाता था क्या इसे ताल्लुक़ बनाना चाहिए या नहीं बनाना चाहिए। लेकिन जूँ जूँ वक्त गुज़रा, ये पुराने ज़माने की बात है, वक्त गुज़र चुका। अब ये चीज़ें जो हम काउंट कर चुके ना, ये बिल्कुल बेमानी हो चुकी। अब सूरत यकसर मुख्तलिफ है। अब देखा जाता है कि बेशक फ्रॉडिया हो, धोखेबाज हो, खुदगर्ज़ हो, लालची हो, मतलब उसके अंदर इस तरह की सारी खसूसियात पाई जाती हो। अब इनको खसूसियात ही गिना जाता है, लेकिन उससे ज़्यादा उसके फ्रंट पे जो है ना वो पैसा हो। अगर वो है तो इसका मतलब ये है कि ये सारी की सारी जो बज़ाहिर खामियाँ हैं, या कोई अक्लमंद आदमी इसको खामी समझेगा तो उनको पस से पोश डाल दिया जाता है, बिल्कुल भी इग्नोर कर दिया जाता है कि कोई मसला नहीं है, क्योंकि जो असल चीज़ है वो पैसे की बुनियाद पर, और इसी के ऊपर इंसान को तोला जाता है, उसी के ऊपर उसकी मेजरमेंट की जाती है, इसी को ही सब कुछ जो है वो गर्दाना जाता है। जबकि पुराने ज़माने के अंदर सूरत हाल कुछ और थी। वो काफ़ी पुराना ज़माना हो चुका, नो डाउट, इसमें कोई शक नहीं कि ज़रूरियात ज़िंदगी के लिए पैसा ज़रूरी है, सब कुछ है। लेकिन क्या होता है कि अगर आपके पास नहीं है तो अब सूरत हाल बिल्कुल मुख्तलिफ है। आपके अच्छा होना, शरीफ होना या इस तरह की खसलतें आपके अंदर पाए जाना, ये कोई मानी नहीं रखती, इसकी कोई अहमियत नहीं है, और ना ही कोई इसकी बुनियाद के ऊपर अब आपसे कोई ताल्लुक़ जोड़ेगा या हैंड शेक करेगा या आपके पास कोई बैठेगा या कोई आपसे ताल्लुक़ बनाएगा, क्योंकि उसको पता है कि कल को वक्त आएगा तो ये मेरे काम नहीं आ सकेगा। सिर्फ मॉरल सपोर्ट क्या कर कोई अहमियत नहीं रखती, इसकी कोई जो है ना वो कोई बड़ी मानी खेज नहीं है, अब ये नहीं चाहिए। तो इस लिहाज से पैसे को फ्रंट पे रखा जाता है, और इंसान की जो पैमाइश है, जो उसकी मेजरमेंट है, वो इसी की बुनियाद के ऊपर की जाती है। लेकिन होता क्या है कि जो शख्स इसकी कमी का शिकार हो, जब वो पहले मुआशरे से इग्नोर होता उसको ही बर्दाश्त करता है, कर लेता है, कोई मसला नहीं। फिर कुछ के अपने जो बहन भाई होते हैं, करीबी लोग होते हैं, वो उसको छोड़ना शुरू करते हैं। पहले कुछ देर इंतज़ार करते हैं, सोचते हैं कि शायद इसके हालात बेहतर हो जाएं, कल को ये बेहतर हो जाए तो हमारे काम भी आएगा, तो हम भी इससे ताल्लुक़ रखेंगे, क्योंकि हर इंसान अपने स्टैंडर्ड के बंदे से रब्ता रखता है ना, दूसरे से रब्ता नहीं रखता। लेकिन जब वो देखते हैं कि नहीं ऐसा कुछ नहीं हो रहा, क्योंकि इसके हवाले से बड़ी मशहूर माकूल है कि पैसा नसीब से होता है, अक्ल वाले के पास नहीं होता। ठीक है, जिसका नसीब अच्छा है, जिसका मुकद्दर अच्छा है, पैसा उसके पास होता है, अक्ल से इसका कोई लेना देना नहीं है। तो इस कोटेशन को सामने रखते हुए बहरहाल बहुत कुछ कहा जा सकता है, लेकिन हम देख रहे हैं कि ये कुछ रुझान कुछ हद से ज़्यादा बढ़ा। तो नतीजा क्या हुआ कि हमने बुराइयों को अच्छाइयाँ बनाया और अच्छाइयों को बुराइयों में तब्दील कर दिया, कि जो मेजरमेंट जिस पैमाने से होनी चाहिए थी हमने उसको बिल्कुल इग्नोर किया, और मुआशरे में यही रवाज चल रहा है। बल्कि इस वक्त 95% 99% यही रवाज डोमिनेट रखता है कि वो बंदा जो है ना वो ताकतवर भी है, और उसकी सारी जो उसके अंदर खामियाँ है, जो कमियाँ हैं, जो उसकी सब कुछ हैं, जिसको हम कमियाँ कहते हैं, है नहीं, मुआशरा नहीं मानता, वो उनको इग्नोर कर दिया जाता है। जब वो बंदा अपनों से इग्नोर होता है, फिर उसको उनसे भी लड़ लेता है, बहन भाई छोड़ते हैं उनसे भी लड़ लेता है, वो भी जो है ना वो, लेकिन मरता उस वक्त है जब उसको अपने छोड़ते हैं।
اپنوں سے مراد جو اس کی فیملی ہوتی ہے، جو اس کا قریب ترین تعلق ہوتا ہے، جب وہ اس سے اگنور کرتے ہیں یا اس کو چھوڑتے ہیں تو پھر وہ بظاہری طور پہ تو ان کے سامنے وہ چل پھر رہا ہوتا ہے، اٹھ بیٹھ رہا ہے، کھا پی رہا ہے، سارا کچھ کر رہا ہے، لیکن اندر سے وہ میلٹ ہو رہا ہوتا ہے، اندر سے وہ گھل مل رہا ہوتا ہے۔ اس کی پہلی بیماری جو اس کو لگتی ہے نا، وہ عام طور پہ ڈاکٹر اس کو طبی زبان میں جو ہے نا وہ ڈپریشن کا نام دیتے ہیں کہ یہ ڈپریشن کا شکار ہو گیا، اور یہ ایسی بیماری ہے کہ کہتے ہیں کینسر شاید لا علاج ہے، بلکہ اب تو اس کا بھی علاج ہے، لیکن اس کا علاج کوئی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ وقتی طور پہ ہو سکتا ہے آپ کو مدہوش کرنے کے لیے، آپ کے دماغ کو سن کرنے کے لیے یا جسم کو سن کرنے کے لیے آپ کو میڈیسن دی جائے، لیکن ڈپریشن کا ایک ہی حل ہے، اور وہ یہ ہے کہ وہ خود بندہ جو اس کا شکار ہے وہی اگر اس سے نکلنا چاہے تو وہی کسی نہ کسی طرح سے نکل سکتا ہے، ادروائز نہیں ہو سکتا۔ اچھا، اس میں ایک اور بات بھی ہے، ڈپریشن کا شکار وہ لوگ بھی ہو سکتے ہیں جن کے پاس بہت پیسہ ہے، ٹھیک ہے، اس کی وجوہات کچھ اور ہیں، تو یہ کسی بھی طرح سے جو ہے نا وہ انسان کے اوپر اٹیک کر سکتی ہے۔ بہرحال وہ بالکل ٹھیک ٹھاک چلنے والا شخص یا سارا کچھ کرنے والا، وہ سب سے پہلے اس کا شکار ہوتا ہے، پھر آہستہ آہستہ مفلوج ہو رہا ہوتا ہے، کیونکہ اس کے اوپر وہ کنٹرول نہیں کر پاتا۔ ایک ہی صورت میں کنٹرول ہو سکتا ہے، یا تو اللہ پہ توکل بہت مضبوط ہو، ایمان بہت مضبوط ہو، لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ بعض لوگوں کا ایمان اس کے اندر متزلزل ہو جاتا ہے کہ یہ کیا سلسلہ ہے کہ میں نے محنت بھی کی، سارا کچھ کیا، لیکن میرے ساتھ یہ صورتحال عجیب و غریب سی بنی۔ یہ سوچ کے انسان جو ہے نا وہ ڈپریس ہوتا ہے، تو بعض اوقات اپنے اس رستے سے بھی ہٹ جاتا ہے۔ لیکن جو شخص اللہ پہ توکل رکھتا ہے یا اپنے ایمان کو مضبوط رکھتا ہے، وہ اپنے آپ کو سیدھے رستے پہ لے آتا ہے، لا سکتا ہے، اس ڈپریشن سے بھی نکل سکتا ہے۔ لیکن جو نہیں نکل پاتا، پھر اس کا اینڈ اتنا دور نہیں ہوتا، وہ اس بیماری سے، کیونکہ اسے پتہ ہوتا ہے کہ ہر بندہ صرف اسے اس بنیاد پہ چھوڑ رہا ہے، اس بنیاد سے اسے تعلق ختم کر رہا ہے کہ اس کے پاس پیسہ نہیں ہے، تو آہستہ آہستہ وہ کیا ہوتا ہے، وہ گھلنا، اندر سے اس کے میلٹ ہونا جو ہے نا وہ پروسیس تیز ہوتا ہے، اور وہ ڈپریشن بھی اس کو زیادہ کنٹرول کرتا ہے۔ اس کی دماغ کی صورتحال جب وہ کافی اپسیٹ جو ہے نا وہ ہوتی جاتی ہے، جو چیز اس نے کبھی سوچی بھی نہیں ہوتی وہ سارا کچھ اس کے اوپر لگ جاتا ہے۔ تو ایک دن پھر آتا ہے کہ دیر از اے فل اسٹاپ، زندگی کا فل اسٹاپ لگنا ہوتا ہے، پھر وہ سارے لوگ اکٹھے ہوتے ہیں جو چھوڑ کے جاتے ہیں، پھر کہتے ہیں بڑا اچھا انسان تھا۔ اب اس کی اچھائی جو ہے نا وہ کسی کام کی نہیں ہے، اب اس کو کاؤنٹ کرنا یا اس کو اہمیت دینا کسی وقت نہیں، کیوں زندگی تو ایک ہی دفعہ ملنی ہے، وہ ہر ایک کو ملنی ہے، امیر ہو غریب ہو، اس نے موت کا ذائقہ جو ہے نا وہ چکھنا ہے، کل نفس ذائقۃ الموت، تو یہ سارا کچھ تو ہونا ہے۔ لیکن اب وہ سارے لوگ جو اس کو اس پیسے کی بنیاد پہ چھوڑ گئے ہوں گے، وہ آئیں گے 2-4 دن کے لیے اور کہیں گے ہاں بڑا اچھا انسان تھا، بڑا نیک آدمی تھا، فلاں تھا، اس کے اندر یہ خوبی تھی، یہ خوبی تھی، وہ جو پہلے خوبیاں کسی کو دکھائی نہیں دی تھی، کیونکہ اس کے پاس پیسے کی کمی تھی، اس کی قلت کا وہ شکار تھا۔ 2-4 دن اولاد بھی یاد کرے گی، اس کے بعد وہ بھی سوچے گی ہمارے لیے اس نے کیا کیا، کچھ بھی نہیں کیا، کوئی بینک بیلنس، کوئی کوٹھی بنگلہ کچھ تو کر کے نہیں گیا، تو چھوڑے دفعہ مارے۔ پھر وہ اگلی سٹیپ اس کا قبر کا آتا ہے، 2-4 دن کو جائے گا، اس کے بعد حتیٰ کہ قبر کا نشان بھی مٹ جائے گا، اس کو کچھ سال بعد بھی دیکھنے نہیں جائے گا کہ ہم اس کے اوپر کوئی مٹی ڈال دیں یا اس کے اوپر، تو یہ پھر اس کا اینڈ ہوتا ہے۔ بہرحال سوچنے والی بات یہ ہے کہ ہم نے جس چیز کو پیچھے رکھنا تھا اس کو ہم نے آگے رکھا، اور آج انسان اپنی اہمیت کھو رہا ہے، بڑی تیزی کے ساتھ کھو رہا ہے، اور اس کے نتیجے میں معاشرے میں افراتفری بھی دکھائی دیتی ہے، سارا کچھ دکھائی دیتا ہے، لیکن اس کے باوجود جو فرنٹ پہ ہے وہ کیا چیز ہے، وہ پیسہ ہے، لہذا وہ ہونا ضروری ہے، ضروریات بھی پوری کرے گا، باقی بھی آپ کی ساری خامیاں ان کے اوپر پردہ بھی ڈالے گا۔ تو امید ہے اس سوال کا جواب ضرور ملے گا کہ آج انسان سے پیسہ جو ہے وہ بڑا کیسے ہو گیا، کس طرح سے ہو گیا، اور آج اس کو کیا اہمیت دی جاتی ہے۔